अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी टाइम देखने वालों को खुशामदीद। फसल ऊंची है, हम किसी को नज़र नहीं आ सकते। उसने मुझे हाथ से पकड़ा और मुझसे लिपट गए और मुझे बोसा करने लगी। मैंने भी उसके गर्म लबों पर अपने लब रख दिए और उसका निचला लब चूसने लगी। काफ़ी देर तक हम बोसो किनार में लगी रहीं। जब जुलेखा का हाथ मेरी पतलून के अंदर जाने लगा तो मैंने रोक दिया। नहीं जानम, ये अच्छी बात नहीं, किसी फारिग टाइम पर करेंगे। ठीक है, जैसा आपकी मर्जी नौशी जान, जुलेखा ने मेरा हाथ चूमते हुए कहा और हम आगे बढ़ने लगे। खेत के खात्मे पर हम फिर हवेली के सामने थे और हवेली के अंदर दाखिल होकर घर आ गई। मैं अपने कमरे में जाकर फ्रेश होने के बाद बाहर निकली और बेगम साहिबा भी पहुंच गई। उन्हें सलाम किया। उनका मूड बहुत अच्छा लग रहा था, शायद शेरू ने अच्छी तरह लगाया होगा। फिर डिनर किया और मैं उठने लगी ताकि अपने कमरे में जाऊं, मगर बेगम साहिबा ने रोक लिया और अपने कमरे में आने का कहा। बेगम साहिबा से इजाज़त लेकर अपने कमरे में जाके हवाज ज़रूरिया से फारिग होकर बेगम साहिबा के कमरे में आई। बेगम साहिबा हुक्के से शुगल फरमा रही थी। वो डिनर के बाद और सोने से पहले हुक्का पीती थी। मैं सलाम कहने के बाद उनके करीब ही बैठ गई। सलाम दुआ के बाद खामोशी का दौर शुरू हो गया। कमरे में सवाए हुक्के की गुड़गुड़ के कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। बेगम साहिबा किसी गहरी सोच में हुक्का गुड़गुड़ा रही थी। माहौल में एक पुरअसरारियत की सरायत कर गई। कोई अंदाज़ा नहीं था कि बेगम साहिबा क्या कहना चाहती हैं। कुछ देर बाद बेगम साहिबा हुक्का की नली मुंह से निकालते हुए मुझसे मुखातिब हुई। बेटी नुशीन, चंद दिन पहले वादा किया था कि शेरू के साथ अपने ताल्लुकात की वजाहत करूंगी। जी बेगम साहिबा, मैं चौकस होकर बैठते हुए बोली और उन्होंने हुक्के की नल एक बार फिर मुंह में ली। मैं हमतन गोश थी। आखिर उन्होंने पानी के चंद घूंट लिए और मुझसे बोली, बेटी मेरी एक उम्र से ख्वाहिश थी कि किसी से मैं अब बीती कह सकूं, और मैं मुतमिन हूँ कि मैं अपने राज किसी गैर नहीं बल्कि अपनी बहू के सामने खोल रही हूँ। इससे मेरे दिल पर जो बोझ है वो भी उतर जाएगा और मुमकिन है तुम मुझे बेहतर तौर पर जानने लगो। ये कहकर बेगम साहिबा फिर पानी के 2-4 घूंट लिए और हुक्के के कश लेने लगी। मेरे ख्याल में ये एक तवील दास्तान का पेश खैमा के मुतरादिफ एक वक्फा की मिसल था। उन्होंने जो कुछ मुझे बताया वो मैं उनकी ज़ुबानी, उनका बयाना, उनके अल्फाज में आपके गोश्त गुजार करने लगी हूँ। सरदारनी खुर्शीद बेगम उर्फ बेगम साहिबा की कहानी उन्हीं की ज़बानी। 6 माह कबल मैंने अपनी 5 ऊपर 50वीं सालगिरह मनाई थी। मेरी पैदाइश पेशावर की है और हाई स्कूल भी वहीं से पास किया और साथ ही मेरी शादी हो गई सरदार कामरान हयात से, जो आर्मी में कैप्टन थे। मेरे शोहर कामरान खान, वालिदा पठान थी और हमारी दूर पार के रिश्तेदार भी थी। शादी के बाद मैं अपने शोहर की जहाँ भी पोस्टिंग होती साथ ही रही। कामरान बहुत ही मोहब्बत और केयरिंग करने वाले थे। हमारी इज़्दवाजी ज़िंदगी को मसाली करार दिया जाता था। वो खूबरू जवान और मेरा शुमार भी पुरकशिश खूबसूरत लेडीज़ में होता था। सब कुछ होते हुए मैं मुतमिन ना थी, किसी कमी का एहसास रहता। 9 साल बीत गए थे शादी को, मगर मेरी गोद हरी ना हो पाई। मैं खुशकिस्मत थी कि ससुराल से दूर रही, वरना मेरा जीना दोबर हो चुका होता। कामरान को कोई परवाह ना थी। वो यही कहते, जब हो ना होगा हो जाएगा, वरना मेरी सास के अक्सर खतूत में दादी बनने की ख्वाहिश का इजहार होता और मैं खुद को मुजरिम समझने लगती। ज़िंदगी इसी डगर पर चल रही थी कि कामरान के वालिद यानी मेरे ससुर की अचानक रहलत की खबर मिली। मेरे शोहर कामरान क्योंकि इकलौती औलाद थे और उनके वालिद इलाके के बड़े ज़मींदार थे। तीसरे दिन कामरान को अपने वालिद की जाननशीनी की ही पग बांधी गई और मुख्तलिफ वडेरों ने कामरान को अपना बड़ा करार दिया। कामरान के सर पर जिम्मेदारियों का बोझ लाद दिया गया। कामरान चाहने के बावजूद आर्मी की सर्विस बरकरार ना रख सके और कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट लेकर अपने इलाके में ही रहने लगे। वहाँ की आवाम के मसाइल हल कराने में उनकी मदद करने लगे। वो हर वक्त मसरूफ़ रहने लगे। हमें आपस में मिलने का बहुत कम वक्त मिलता। मेरे मरहूम ससुर का मुंशी, जो कि बहुत काबिल एतमाद था, कि फ़ौत होने के बाद उसके बेटे शेर दिल, जो कि इंटरमीडिएट के बाद घर में ही ग्रेजुएशन कर रहा था, को कामरान ने मुंशी बना दिया। मैंने और मेरी सास ने कहा भी कि अभी ये कम उम्र है, इतनी बड़ी जिम्मेदारी इस पर ना डाली जाए, मगर कामरान कहने लगे,
اب وقت تبدیل ہوتا جا رہا ہے، اب بوڑھے بابے زمانے کا ساتھ دینے سے قاصر ہیں، لہٰذا وقت کا تقاضا ہے کہ نیا خون شامل ہو۔ جوان ہی وقت کے موقف چل سکتے ہیں۔ پرانی روایات اچھی صحیح، مگر ان میں بہتری کی ضرورت سے ہم انکار نہیں کر سکتے، اور بہتری شیل دل جیسے جوان ہی لا سکتے ہیں۔ کامران جوانوں پر کافی بھروسہ اور اعتماد کرتے ہیں۔ خیر، شیر دل کے متعلق سب متعلقہ حلقوں کو آگاہ کیا گیا کہ اب وہی ڈیرا اور جاگیر کی دیکھ بھال کریں گے۔ میں شیر دل کے والد کا بھی ہاتھ بٹاتی اور کامران نے مجھے شیر دل کی نگرانی اور مدد کے لیے بولا۔ وہ ابھی نیا ہے، تجربہ ہے، اس لیے جہاں ضرورت ہو اس کو گائیڈ کیا جائے۔ کامران تو صبح ہوتے ہی گھر سے نکل جاتے۔ شیر دل، جس کو بعد میں شیرو کہا جانے لگا، اسے میں ناشتے کے بعد استبل میں ملتی۔ وہ گھوڑوں کی مالش کر رہا ہوتا، حالانکہ یہ اس کا کام نہ تھا۔ شیر دل کسی نوکر کو کیوں نہیں کہہ دیتے مالش کرنے کو؟ ایک دن میں نے اس سے پوچھا۔ بیگم صاحبہ، اس سے میری اپنی بھی ایکسرسائز ہو جاتی ہے، ویسے بھی مجھے ان سے بہت لگاؤ ہے جی۔ اس نے بتایا، میں نے سنا کہ تم ہو ایک جیکی بھی اور باقاعدہ تربیت لے رکھی ہے۔ جی بیگم صاحبہ، میں گھوڑے دوڑاتا ہوں اور نیزے بازی میں کئی بار پرائز لے چکا ہوں، گھوڑوں کو ڈانس کی تربیت بھی دے سکتا ہوں۔ اس نے بڑے فخر سے بتایا۔ اوہ، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ میں یہ کہتے ہوئے آگے کھیتوں کی جانب بڑھ گئی۔ یوں روز ہمارا مکالمہ ہوتا۔ اگر شیرو کو کوئی مسئلہ ہوتا اور کامران نہ ہوتے تو وہ مجھ سے پوچھ لیتا۔ 2-4 مہینے میں ہماری ملاقات اور بات چیت وقتاً فوقتاً ہوتی رہی، مگر فطری بات ہے، جب ایک دوسرے سے جان پہچان ہو جائے تو پھر آہستہ آہستہ فرینکنس ہو جاتی ہے۔ ویسے بھی عورت جوان مضبوط مرد سے بات کرتے ہوئے اچھا محسوس کرتی ہے۔ میں 29 سال کی اور شیرو کی عمر 19 یا 20 کی ہوگی۔ وہ مالش کر رہا ہوتا تو میں وہیں قریب کھڑی ہو جاتی۔ اس کے بازو ڈولے مسل مالش کرتے ہوئے حرکت کرتے تو دل کو کچھ ہونے لگتا۔ اس کے ڈولے کے مسل مچھلی کی تیزی سے ملتے، پھر اس کے پسینے کے قطرے اس کے سموتھ جسم پر تلکتے ہوئے رہتے۔ وہ باتیں بھی ساتھ ساتھ کرتا رہتا۔ شروع میں مجھے دیکھا تو بڑا مہذب ہو جاتا، میری طرف دیکھنے سے گریز کرتا۔ اس کا رویہ مودبانہ ہوتا، جیسے باز کے سامنے، مگر آہستہ آہستہ وہ نارمل ہوتا گیا، جیسے کہ ایک نوجوان کو ہونا چاہیے۔ مجھے دیکھ کر اس کی آنکھوں کی چمک بڑھ جاتی، اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل جاتی۔ اب اس سے کوئی بات کرتی تو آنکھیں ملا کر بات کرنے کی کوشش کرتا۔ اس کی آنکھوں میں ہر وقت شوخی کھیلتی رہتی، جس سے میں ڈرنے لگی۔ وقت وہ فلرٹنگ بھی کرنے لگتا۔ یہ سب کچھ مجھے اچھا لگتا۔ لاشعور مگر فطری طریقے سے ہم ایک دوسرے کی جانب کھینچنے لگے۔ روز بروز اس کی بولڈنس میں اضافہ ہوتا گیا اور میں نادستانگی میں بھی اس کی حوصلہ افزائی کی مرتکب ہوتی گئی، کیونکہ میں نے برا نہ منایا، نہ حوصلہ شکنی کی۔ پہلے 2 فلا آستین شرٹ اور خاکی نکر کامران نے اسے دی تھی پہنتا، اب وہ اکثر سلیو لیس بنیان کے ساتھ مالش کرتا۔ اس کی چوڑی اور کشادہ سینے کے گھنے بال نظر آ رہے ہوتے تو بے ساختہ انگلیوں میں خیزش ہونے لگتی۔ اس نے شاید میری نظروں میں پسندیدگی کی لہر دوڑتے دیکھ لی کہ جب گھر سے باہر نکلتی تو وہ مجھے آتا دیکھ کر اپنی بنیان بھی اتارنے لگا۔ اس کے 6 پیکس دیکھ کر دل مچلنے لگتا۔ میں جانتی تھی وہ مجھے دانستہ سیڈیوس کرنے کی کوشش میں ہے، اور میں بے خبری میں سیڈیوس ہوتی جا رہی تھی۔ میں اسے ٹائم پاسنگ دل کی لگی سمجھ رہی تھی، مگر شیرو کافی آگے کی سوچ رہا تھا۔ پہلے اس نے نکر ناف سے نیچے تک رکھنا شروع کر دی۔ اس کی سموتھ جگہ دیکھ کر ایک کرنٹ سا سارے جسم میں دوڑ گیا۔ میں بار بار اسی جگہ کو دیکھتی۔ اس نے میری پیشانی پر پسینے کو دیکھتے ہوئے سمجھ لیا ہوگا کہ وہ صحیح سمت رواں دواں ہے۔ 2-3 دن کے بعد میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ نکر کے اوپر والے 4 بٹن کھلے ہیں، جسے دیکھ کر میری ٹانگیں کانپنے لگی۔ میں پاگلوں کی طرح وہیں ٹکٹکی باندھے دیکھنے لگی۔ بہت دلچسپ منظر تھا، جس سے نظریں چرانا ناممکن تھا۔ میں نے شیرو کو دیکھا تو وہ اپنے کام میں مصروف تھا، جیسے اسے خبر تک نہ ہو۔ ایک شام کامران کو آنے میں دیر ہو گئی۔ میں گھڑ سواری کا ٹائم تھا۔ پہلے ہمیشہ کامران ساتھ ہوتے تھے۔ میں ایک خادمہ کے ساتھ استبل گئی اور گھوڑے پر زین ڈالی، اسے لگام دیا اور استبل سے باہر لے آئی۔ اب سوار ہونے کا مرحلہ تھا۔ خادمہ نے گھوڑے کی لگام پکڑی اور میں نے زمین کو پکڑ کر ایک پاؤں رکاب میں ڈالا اور دوسری ٹانگ گھوڑے کے اوپر لے جانے لگی۔ پہلی بار خود سوار ہونے کی بدولت میں نروس تھی، تھوڑی سی جھجکی تھی، تو گھوڑے نے میرا اناڑی پن بھانپ لیا اور اس نے جمپ لگائی
اور میں نیچے آ گری اور زور سے چیخی، اوہ میں مر گئی۔ خادمہ نے وہیں سے شیرو کو آواز لگائی اور وہ دوڑتا ہوا آیا۔ خادمہ نے اسے بتایا کہ بیگم صاحبہ سوار ہوتے گر گئی ہیں۔ اس نے مجھ سے پوچھا، آپ چل سکیں گی؟ میں نے اٹھنے کی کوشش کی مگر کہلے میں شدید درد ہوا، میں دوبارہ وہیں لیٹ گئی۔ شیرو نے مجھے اپنے بازو میں اٹھایا اور ہمارے گھر آ کر بستر پر مجھے الٹا لٹا کر میری پیٹھ دبانے لگا۔ کولے پر ہاتھ لگاتے ہی مجھے شدید درد ہوا اور میرے منہ سے دبی سی چیخ نکلی۔ میرے کولے پر مساج کرنے لگے، ہولے ہولے دھیرے دھیرے میرے درد میں کمی آنے لگی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، وہ بے خبر میری بیک پر ہاتھ پھیر رہا تھا۔ میں الٹا لیٹی ہوئی تھی اور وہ چارپائی کے ساتھ کھڑا تھا۔ میں اپنا ہاتھ سیدھا کرنے لگی تو وہ کسی سخت چیز سے جا لگا۔ میں چونک کر ادھر دیکھا تو میری نظر تمبو پر پڑی جو کہ اس کی قمیض نے تان رکھا تھا۔ وہ ایسی سادگی کی حالت میں تھا، تمبو کی اٹھان اچھی خاصی اونچی تھی، کوئی بھی اسے دیکھ سکتا تھا، مگر نوجوان آدمی کے لیے کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے۔ میں نے شلوار بھی ایسی پہنی ہوئی تھی کہ جس سے بہت کچھ دکھتا تھا۔ اس کے ہاتھ بہت کچھ محسوس کر چکے ہوں گے۔ اس نے میری وہی ٹانگ وہی پاؤں پکڑ کر اوپر اٹھائی اور پھر میری ران کے اندرونی طرف مساج کی صورت میں ہاتھ پھیرا۔ میری ران اس نے پیٹ کے ساتھ لگائی تو میں نے اس کا راڈ اپنی ران سے لگتے ہوئے محسوس کیا اور ایک کرنٹ سا میرے سارے بدن میں دوڑ گیا۔ مجھے عجیب سا محسوس ہونے لگا۔ اس نے ٹانگ نیچے نکالی اور مجھے سیدھا لیٹنے کو کہا۔ میں سیدھی لیٹی تو اس نے پوچھا، سینہ یا سر میں درد تو نہیں؟ اور میرے سے دبا کر دیکھنے لگا۔ اس کے دبانے کا انداز بڑا پیارا لگا مگر جلد ہی اس نے ان کو چھوڑ دیا۔ وہ کافی محتاط لگ رہا تھا۔ اب اس کا تمبو میرے سامنے تھا۔ میں اس کے تناؤ کو نہ دیکھنے کی ناکام سی کوشش کرتی رہی۔ پھر دل مچلتا تو ان آنکھیوں سے اسے دیکھنے لگتی۔ شیرو سبھی جان چکا تھا کہ گڑی گل گئی ہے۔ وہ تمبو کو کھجانے لگا، میری آنکھ پلک جھپکے بنا ہی دیکھنے لگی۔ اس نے خادمہ سے کہا کہ تیل گرم کر کے لے آئیں۔ خادمہ جو ایک طرف ہو کر کھڑی تھی باہر نکل گئی۔ شیرو میری رانوں کو دبانے لگا۔ وہ گھٹنے سے لے کر میری کمر تک ہاتھ پھیر کر مالش کرتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے ہاتھ میری ران کے اندرونی طرف پھرنے لگے۔ میں نے ٹانگیں کھول دی اور اس کے ہاتھ جب وہاں جا لگے تو میں مسائی جاتی۔ آپ فکر نہ کریں میں بیگم صاحبہ، ایک آدھ دن میں آپ ٹھیک ہو جائیں گی، معمولی سی چوٹ لگی ہے، بچت ہو گئی ہے، وہ مجھے تسلی دیتے ہوئے بولا۔ میں اس کا شکریہ ادا کرتے بولی کہ تم نہ ہوتے تو بہت مشکل ہو جاتی۔ اس وقت تو کسی حکیم کا ملنا بھی مشکل ہوتا۔ میں نے دوبارہ ہاتھ کو اس طرح اٹھایا کہ وہ جا کر تمبو سے جا کر لگا۔ میں اس ٹو میں تھی کہ تمبو کے پیچھے کیا ہے۔ ہاتھ لگتے ہی مجھے اس کے تنومندی اور سختی کا اندازہ ہو چکا تھا۔ دل تو چاہا کہ لے لوں اور دبا کر دیکھوں مگر موقع محل نہ تھا۔ خاتمہ گرم تیل لے آئی تو شیرو نے اسے بولا کہ کوہلوں پر اور کمر پر تیل کی مالش کرے اور سونے سے پہلے گرم دودھ میں ہلدی ملا کر پلائی جائے۔ وہ ڈاکٹر کی طرح ہدایت دے رہا تھا۔ میں نے دیکھا خادمہ کی موجودگی کی بدولت اس کا تمبو کافی کم ہو گیا تھا۔ وہ مجھے تسلی دیتے ہوئے کمرے سے نکل گیا۔ میں چاہتی تھی کہ شیرو خود مالش کرتا، اپنے ہاتھوں سے تیل لگاتا اور پھر ہاتھوں سے رگڑتا اور اس کے ہاتھ پھسل جاتے اور میں نہال ہو جاتی۔ شاید وہ محتاط تھا یا ابھی کچا نادان سمجھ نہ سکا۔ یہ بزم میں ہے یا کوہتا دستی میں، محرومی میں جو بھر کر خود اٹھا لے، ہاتھ میں نہ اس کا ہے۔ خیر کہاں تک بچ پائے گا، اب تو اس کو چھو بیٹھی ہوں، اب تو اس کی سختی کو آزمانا ہے، اس کی اکڑ کو ڈھیلا کر کے چھوڑنا ہے۔ خادمہ نے تیل سے مالش کی تو کافی آرام محسوس ہوا۔ اتنے میں کامران بھی آ گئے، میرے گرنے کی وجہ سے کافی پریشان ہوئے۔ میں نے کہا اتنا زیادہ پریشان نہ ہو، چوٹ معمولی ہے، 1-2 روز میں ٹھیک ہو جائے گی۔ انتخابات کی گہما گہمی تھی اور کامران حیات کی پارٹی اس حصہ میں لے رہی تھی۔ علاقے کا ایک معروف اور بااثر ضمیردار ہونے کی وجہ سے کامران پر کافی ذمہ داری آتی تھی۔ پارٹی کی طرف سے جو قومی اسمبلی کے لیے امیدوار تھا وہ کامران کا بہت اچھا دوست بھی تھا اور کامران اس کے لیے کافی ٹائم دے رہا تھا۔ انتخابی جلسوں اور جلوسوں کی وجہ سے وہ اب گھر کو بھی ٹائم نہیں دے پا رہے تھے، اس لیے وہ پریشان بھی تھے۔ میں نے ان کو بولا کہ گھر اور ڈیرہ ڈاری کے متعلق فکر نہ کریں، میں ہوں نا۔ ویسے بھی اپنی ساس کی وفات کے بعد میں ہی گھر بار کی نگرانی کرتی تھی، اس لیے میں نے کافی یقین دہانی کرائی۔
कामरान फ्रेश अप होकर आए तो खादमा ने डिनर चारपाई के साथ ही लगा दिया था। डिनर के बाद मैंने हल्दी मिला दूध लिया। खादिमा बर्तन समेट कर ले गई तो कामरान आए तो मुझसे बोले, देखो तो कहाँ चोट लगी है। मैंने शलवार नीचे सरकाई और अपने कोले पर हाथ रखकर बताया कि ये जगह दर्द करती है। उन्होंने धीरे धीरे से हाथ से मालिश की और इसी जगह एक बोसा भी सबत कर दिया। मैं भी खुश हो गई कि मुद्दत के बाद आज शायद इस चोट की बदौलत मेरी कश्ती किनारे लग जाए। वो थोड़ी देर मालिश करते रहे। मैं गर्म होने लगी। मैंने पाँव की मदद से अपनी पतलून उतार दी और अपनी टांगें खोल दी। मैंने उनका हाथ पकड़कर टांगों के बीच में रखा और उसे रानों में दबा लिया। उन्होंने अपना हाथ खींच लिया और कहा, मुझे नींद आ रही है। शेरू के उभार ने मेरे जज्बात को भी उभार दिया था। अब कामरान के सच ने मुझे ख्वार कर दिया था। मैं मरी जा रही थी। मेरी हालत माही बे आब जैसी थी। मैंने कामरान का हाथ पकड़कर अपने वहाँ पर रखते हुए कहा, देखो तो सैलाब आया हुआ है, इसमें क्यों ना चप्पू डालकर कश्ती रानी करें। कामरान पहले बदल के मुंह दूसरी तरफ कर लिया और बोले, बेगम तुम जानती हो मैं थका हुआ हूँ। कामरान ने कहा, मुझे नींद आ रही है और थका हुआ हूँ। कहते हुए मेरा हाथ झिझक दिया। कामी तुम कब थके हुए नहीं होते। याद करो लास्ट टाइम कब हमने किया था। पूरे 3 माह और 29 दिन हो गए हैं। मैंने तल्ख लहजे से कहा, 3 माह हो गए हैं, कल की बात लगती है। उसने हैरानगी से कहा, 3 माह नहीं, 3 माह 29 दिन है। याद है वो हमारी एनिवर्सरी थी। तुमने शर्त रखी थी कि लैपटॉप डांस करूंगी तब तुम मेरी घड़वी भरोगे। बेगम मैं सोने लगा हूँ, सुबह जल्दी जाना है मुझे। ये कहते हुए परे खिसक गया। मैं ठंडी आह भर के अपनी हसरतों पर आंसू बहाने लगी। शादी के पहले 2 साल बहुत अच्छे गुजरे थे। हमारी जिनसी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत, आसूदा और पुरसकून थी। जो वक्त गुजरता गया कामरान की दिलचस्पी कम होती गई और मेरी तलब बढ़ती गई। हर दूसरे तीसरे दिन से हर हफ्ते, फिर 2-4 हफ्ते एक बार, और अब तो महीनों कामरान को ख्याल ही नहीं आता था कि कोई बेज़ुबान चारे को तरस गई है या उसकी प्यास नहीं बुझाना फ़र्ज है। मैं 20 साल की हूँ, अभी तक औलाद से महरूम हूँ। मिलने जुलने वाले तो औलाद ना होने की वजह से पूछते हैं, मुंह पर ना भी कहें तो भी औरत को बांझ कह देते हैं या समझते हैं। ये कोई नहीं समझता। खेती बाड़ी ही ना हो, कोई बीज ही ना बोए तो फसल कैसे हो। हस्ब मुमुल कामरान के खराटों की गूंज में मेरा हाथ अपने आंसू पूंछने लगा। सुबह बेदार हुई तो जिस्म टूट रहा था, बदन में दर्द था और एक कूले में दर्द की टीस सी उठती थी। कामरान उठ गए थे और गुस्ल के बाद उन्होंने नाश्ता मेरे साथ ही किया और बताया कि आज सखर जलसा अटेंड करके हैदराबाद भी जाना है, इसलिए मुमकिन है ना आ सकूं। अगर आया तो बहुत लेट आऊँगा, इसलिए इंतज़ार ना करना और सो जाना। देर से आया तो तुम्हें डिस्टर्ब किए बिना साथ वाले कमरे में ही लेट जाऊँगा। और मुझे अपना ख्याल रखने की तलकीन करते हुए मुझे बोसा देकर निकल गए। मैंने चारपाई से उतरने की कोशिश की। थोड़ी सी तकलीफ़ के साथ मैं बाथरूम जाने में कामयाब हो गई। गुस्ल से फारिग होकर मैंने बदन को तौलिए में लपेटे और दूसरे तौलिए से अपने बाल खुश्क किए हुए कमरे में दाखिल हुई। चूँकि सर के बालों को खुश्क करने के लिए तौलिए ने मेरा चेहरा छुपाया हुआ था, इसलिए मैं कमरे में किसी और की मौजूदगी को महसूस ना कर सकी और ना ऐसा कोई इम्कान ही था। गुस्ल से मेरी तबीयत हशाश बशाश हो गई थी, इसलिए अपनी ही तरंग में ज़ेर लब गुनगुना रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता बालों को तौलिए से रगड़ती ड्रेसिंग टेबल जो कि कमरे के एक कोने में था की तरफ बढ़ती गई। मेरी गुनगुनाहट अब ऊंचे सिरों में बदलने लगी। आवाज़ सुरीली तो नहीं, फिर भी इतनी भोंडी भी नहीं, इसलिए कभी कभार गा भी लेती हूँ। बेख्तियार मेरा हाथ शीशे की तरफ बढ़ा तो मैं शशदर रह गई। मेरा हाथ उठा रह गया और मैं बेयकीनी के साथ सकते के आलम में उसे देखती रही। फिर ख्याल आया कि शायद ये मेरा गुमान हो। भला शेरू इस वक्त मेरे कमरे में। मज़ीद तसल्ली के लिए मैंने मुड़कर देखा तो वो सोफ़े पर शेरू को बैठा पाया। मैं बेख्तियार कुर्सी से उठ गई। मैंने तौलिए से अपने शाने ढांचे। शेरू इस वक्त तुम यहाँ? बामुश्किल आवाज़ निकली। शेरू भी खड़ा हो गया और बोला, जी मैं आपकी तीमारदारी के लिए आया था मगर अब मौजूद ना थी, सोचा इंतज़ार कर लूँ। अपनी गुस्ताखी के लिए माजरत ख़्वाह हूँ। ये कहते हुए उसने मेरे सरापे पर एक भरपूर नज़र डाली और ताब ना लाते हुए शीशे में देखने लगा। मैंने उसे बैठने के लिए कहा और तीमारदारी के लिए शुक्रिया अदा करते हुए कुर्सी पर उसकी जानिब पीठ और शीशे की तरफ मुँह कर बैठ गई। क्योंकि मैं सिर्फ तौलिया लपेटे हुए थी, अगर उसके सामने बैठती तो मेरा बहुत कुछ दिख सकता था।
अब मेरे पीछे सोफे पर शेरू बैठा था, मगर शीशे में से उसे देख सकती थी। मुझे इतनी जल्दी आपके ठीक होने की उम्मीद ना थी। मैंने समझा 1-2 दिन तो आप रेस्ट करना होगा, तब जाकर आराम आना शुरू होगा। उसने कहा तो मैं मुस्कुरा दी। मैं आपके लिए कुतुब लाया हूँ कि बेस्ट रेस्ट के दौरान टाइम पास करने के लिए मुतालिया बेहतरीन हरबा है। ये कहते हुए शेरू उठकर मेरे पास आया और 2 किताबें मेरे हाथ में दी। मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरे एक शाने से तौलिया खिसक के नीचे पीठ के पीछे हो गया। मैंने उसे दोबारा शाने पर लेने की बजाय शेरू के हाथ से किताबें पकड़ ली। एक थी AR खातून की लिखी हुई शम्मा और अख्तर शेरानी की रोमानवी गज़लों की किताब कुलियात। अख्तर शेरानी, आपका ज़ौक़ तो बहुत अच्छा है। शेरदिल भी, ये शम्मा तो मैं हाई स्कूल में पढ़ी थी। अख्तर शेरानी की भी मैं फ़ैन हूँ। मैंने उसके अच्छे ज़ौक़ की दाद दी और पूछा, और भी किताबें होंगी आपके पास? जी हाँ, मेरी लोकेशन काफ़ी है। आपको किस किस्म की किताबें चाहिए, मिल सकती हैं। शेरू ने शीशे में मुझे देखते हुए कहा, मुझे रज़िया भट्ट की साइका की तलाश है। मैंने मूवी तो देख रखी है, मगर अभी तक नावल नहीं पढ़ सकी। मैंने भी शीशे में ही उसको देखते हुए कहा, उम्मीद है मिल जाएगी। वैसे क्यों नहीं आप मेरे गरीब खाने आकर मेरी लाइब्रेरी देखें और अपनी पसंद की किताबें ले आएँ। आप मेरी गैर हाज़िरी में भी आ सकती हैं। क्यों, तुम ताला नहीं लगाते क्या? मैंने पूछा। ताला तो लगा होता है, मगर ताले की चाबी दरवाजे के साथ गमले के नीचे रखी होती है। अपने पास नहीं रखता, कहीं गुम ना हो। आप किसी वक्त भी आ सकती हैं। चाबी लें, दरवाज़ा खोल के लाइब्रेरी से मुस्तफ़ीद हों। वहाँ आपको हर किस्म की किताब मिल जाएगी। हर किस्म की किताब से तुम्हारा मतलब? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा और मुस्कुरा दी। जी, मेरा मतलब हर कोई अपने ज़ौक़ के मुताबिक किताब ढूंढ सकता है। उसने भी मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा फिर तो ज़रूर आऊँगी। हो सकता है मेरे ज़ौक़ की भी कोई चीज़ मिल जाए।